हमारे गांव में मेरे एक ये खदामुल अहमदिया का ये पीछे हुआ है इंतखाब, तो मेरे भाई ने 17 वोट लिए, कादियानी है, मोहम्मद उसका नाम है। तो जिसने एक वोट लिया था उसको इन्हें सदर बना दिया, तो उसने कहा कि वो उसको लोगों ने शोर मचा दिया ये क्या किया है कादियानियों ने। तो लगा वो उसका चंदा ज्यादा है, इसका चंदा थोड़ा है। तो ना ये तकवे की बुनियाद इनकी है और ना इनकी ईमान की बुनियाद है। इनकी बुनियाद ईमान की सिर्फ और पैसे हैं और इसके अलावा कोई नहीं। ज़ना करो, शराब पियो, झूठ बोलो, चोरी करो, सारा कुछ करो, लेकिन जब जमात को चंदा देते रहो तो आप मुखलस अहमदी हैं। आप जैसा कोई अहमदी नहीं है, आप बहुत खालस अहमदी हैं। आपका नाम इंग्लैंड में चला गया है, आपका नाम रसालों में लिख दिया गया है, ये बहुत ही मुखलस अहमदी है। और जो बंदा ना ज़ना करता ना शराब पीता है, बेचारा गरीब है, चंदा नहीं दे सकता, उसको लिख के भेजते हैं ये बंदा चंदा नहीं देता, उसको जमात में निकाल दिया जाए, जमात से निकाल दिया जाए। हमारे मेरे ताया के बेटे हैं महमूद साहब, उनके निकाह पे वो सऊदीया गए हुए थे, तो उन्होंने 10 साल का चंदा नहीं दिया हुआ था। तो जब वापस आए उनकी शादी हुई तो उन्होंने कहा ये चंदे की रसीदें लाओ। तो उन्होंने कहा चंदा तो मैं देता नहीं। उन्होंने कहा निकाह नहीं हो सकता। ना उसकी नमाज पूछी, ना रोज़ा पूछा, ना उसके अमाल देखे, ये चंदे की रसीदा, उसका तकरीबन 7-8 हज़ार रुपया चंदा बना। तो जब उसने चंदा दिया तो नकाशों का चंदे की हाँ पूछा रिब्बी से, कादियानी रिब्बी से पूछा गया कि क्या चंदा अदा हो गया। उन्हें हाथ का लगा दे भी चंदे के पैसे आ गए ने। तो उन्होंने कहा चलो जी निकाह शुरू करो। तो ये इनका ईमान है। चंदे के सिस्टम पे मजीद इनकी जरा वजाहत करें, कितनी किस्म का चंदा है, क्या किस तरह लेते हैं ये क्या? अब देखिए चंदा इनका ये एक तहरीक जदीद है, एक वक्फ जदीद है, एक जलसा सुनाना है। जब 1980 में ज़िया उल हक ने इन पर पाबंदियाँ लगाई, 1982 या 83 में, मैं ख्याल 1982 थी था जब 84 था, तो उस वक्त से जलसा इनका नहीं हुआ रबवा में। तो उस वक्त से लोगों को पैसे बटोर रहे हैं जी हमारा जलसा सुनाना होना, पता नहीं कदों मर्जी जब मर्जी इजाजत मिल के पैसा तो होना चाहिए ना। तो ऐसे ये पैसे बटोरते हैं कि उस वक्त से जलसा सुनाना नहीं हुआ, पैसे ये लोगों से ले रहे हैं और जो पैसे नहीं देता उसकी रिपोर्ट कर देते हैं। और जो बंदा ज्यादा चंदा दे उस करके बैन कर देते हैं कि ये बड़ा मुखलस अहमदी है, इसको वीज़ा जारी किया जाए। जो माड़ा बंदा होता है चाहे उसके घर में जितनी मर्जी गुर्बत हो, अल्लाह ताला की कसम खा के कहता हूँ कि रबवा के लोगों ने मेरे से ज़कात ली है। इस दफ़ा रबवा के लोग इतने मजबूर, मैं नाम नहीं बताने तो मैंने वादा किया था कि रबवा का एक रिब्बी है, उसने कहा कि मेरे हालात इतने खराब हैं, अल्लाह ताला जो अगर मैं झूठ बोलूं तो अल्लाह की मेरे पे लानत हो। अल्लाह की कसम खा के कहता हूं कि रब्बा का एक इन्ना का जो खास रिब्बी है उसने मेरे से ज़कात इस दफ़ा ली है कि जनाब मेरे हालात बड़े कोर है, जमात लटेरी हैगी आ, ये अपने ਜਿਹੜੇ ਚੇਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ उन्होंने पैसे देंगे, सानू क्यों नहीं देते। ये इसका जमात का हाल है। तो अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी है कि अल्लाह ताला ने मेरे ऐसे हालात कर दिए हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं इस काबिल हूँ कि अल्लाह ने मुझे ज़कात की तौफीक दी है। अच्छा, ये वीज़ों का क्या सिलसिला है? क्या कादियानी लोगों को आसानी से वीज़ा मिल जाता है बाहर जाने के लिए? तो जो मुरब्बी है, जो मुरब्बियों की वो भगत करते हैं, जो इनके ज़िले को जो सदर होते हैं, जो ज़हीम होते हैं, उनकी खिदमतें करते हैं, आए उनको खिलाते पिलाते हैं, उनको ये रिकमेंड कर देते हैं तो उनको वीज़ा मिल जाता है। अब मेरे भाई का नाम लियाकत अली, वो इंग्लैंड में ईस्ट मानचेस्टर में बैठा हुआ है, 12 साल हो गए हैं, उसका वीज़ा नहीं लगा। उसने एक झूठ बोला कि मेरे भाई और मेरी वालदा मुसलमान हो गए हैं, दोनों भाई मेरे बेटों के दुश्मन हैं, तो इसलिए उनको मुझे वीज़ा दिया जाए। तो एम्बेसी वालों ने इधर तस्दीक की हमारे गाँव में, तो उन्होंने कहा यार उसके बाकी भतीजे भी इसी गांव में रहते हैं, उनका तो इतना सलूक है, एक घर में खाना खाते हैं सारे। तो ये आपने क्या किया, तो उसकी फिर एप्लीकेशन वो रिजेक्ट हो गई। अब उसको इस बुनियाद पे मिला है कि वो मजदूर हो गया, चल कर नहीं सकता, और उसको महाना इंग्लैंड गवर्नमेंट ने उसका महाना लगा दिया है। वो उसको शौक लगते हैं तो इस बीमारी की वजह से उसका वो महाना लग गया है 2000 पाउंड, तो वहाँ पे वो गुजारा कर रहे हैं। उनके काज करके करते हैं कि वो कहता है मेरा इधर इलाज हो रहा है, उसने अपने बच्चे वहाँ पे दाखिल करा दिए हैं। इस तरह ये करते हैं कि जो बंदा जिसका आगे पीछे कोई ना हो। आप देखें हमारे गाँव में ऐसे भी हैं जो मुरब्बी वगैरह जिनके सारे वो पहले इधर पढ़ाते थे, अब सारे इंग्लैंड में है, कोई जर्मन में है, कोई किधर है, कोई किधर है। हमारा एक अजीज है उकाड़ा में, तो पहले उसने जब मैट्रिक के पेपर दिए, अभी चंद दिन पहले उसने अखबार में भी दिया, ये एक्सप्रेस अखबार में 2 या 3 महीने पहले की बात है, मेरे पास उसकी कटिंग पड़ी हुई है। तो जब उसने वीज़े के लिए अप्लाई किया तो वहाँ पे इस्लाम लिखा हुआ था।
जब इस्लाम लिखा हो तो उसने कहा तेरे शनाख्ती कार्ड पे तो इस्लाम लिखा है और तू बतौर कादियानी जा रहा है। तो फिर उस अखबार में इश्तहार दिया कि गलती से मेरे जो फार्म है ना शनाख्ती कार्ड उस पर मज़हब इस्लाम लिखा गया है, मैं कादियानी हूँ इसलिए मेरा जो मज़हब है मेरा तब्दील है, इसलिए मेरे मज़हब वो खाने पे कादियानी लिखा जाए। ये इनका हाल है कि इनको कुछ नहीं पता कि हम क्या कह रहे हैं, बस इंग्लैंड का वीज़ा मिलना चाहिए। कादियानी जो है इत्मीनान की करती है कि ये तो खुद एक दूसरे को काफिर कह रहे हैं, ये हमें भी कहें तो इनका क्या एतबार है? जहाँ कुफर का फतवा है तो मैं ये फैसल टाउन में एक मुज़ाकरा हुआ था कादियानियों का और मुसलमानों का, तो वहाँ पे मुझे मदऊ के बुलाया गया। तो उन्होंने सबसे पहले ये वहाँ का कादियानी मरबी था, तो उसने ये कहा कि जो बंदा बैतुल्लाह की तरफ मुंह करके नमाज पढ़े और मुसलमानों का ज़बिया खाए और ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े, उसको काफिर ना, नबी पाक ने फरमाया कि उसको काफिर ना कहो। तो मैंने उनको सवाल किया कि आप ये सही हदीस बयान कर रहे हैं? उन्होंने कहा ये बिल्कुल सही हदीस है। मैं कहा जो ये भी हदीस में जो किसी को काफिर कहे वो खुद काफिर है। उसने कहा ये बिल्कुल सही आपने फरमाया। तो मैंने कहा क्या हिंदुस्तान के लोग जो 2-2.5 करोड़ मुसलमान थे हिंदुस्तान में, वो किबला की तरफ मुंह मार करके नहीं पढ़ा करते थे? क्या वो मुसलमानों का ज़बिया नहीं खाते थे? क्या वो ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़ते थे? तो मिर्ज़ा ने उनको सबको काफिर कहा। तो जब उसने काफिर कहा तो वो खुद काफिर हो गया। क्या काफिर मुसलमानों का नबी हो सकता है? तो उन्होंने कहा नहीं ये आप फितने वाली बात कर रहे हो। मैंने कहा फितने वाली, इसका जवाब दो कि आपने कहा जो किसी को काफिर कहे वो खुद काफिर है। तो मिर्जा साहब तो खुद काफिर हो गए, उसने पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों को कहा कि ये काफिर है और दारा इस्लाम से खारिज है। तो फिर उसके बाद उन्होंने कहा नहीं भाई जनाब खाने का टाइम हो गया, बाद में करेंगे। तो जब खाने का टाइम हो गया उसने कहा कि अब टाइम नहीं रहा तो इसको बर्खास्त करते हैं, फिर कहीं दोबारा ये महफिल रख लेंगे। वो मेरा ख्याल वो कादियानी मरबी शायद इस मेरी इंटरव्यू को सुन ले, वो ईमान से कहेगा कि ऐसी बात हुई थी। अज़मुद्दौला साहब, आप जब मुसलमान हुए तो जमात अहमदिया की तरफ से और आपके ख़ानदान की तरफ से आपको क्या उन्होंने मुश्किलात आपके लिए पैदा की और आपने किस तरह उनसे इस मुश्किलात से आप कैसे निकले? ये 91 की बात है, जब मुझे पता चल गया था कि ये जो फ्रॉड है सारा, लेकिन मैं उसका इजहार नहीं कर सकता था क्योंकि मुझे पता था कि जो पहले कादियानी लोग हमारे इलाके में मुसलमान हुए थे उनका सोशल बाईकाट करते हैं, उनके लिए बड़ी मुश्किलात उन्होंने खड़ी की। और मैं एक कट्टर घराने से तलक रखता था, मेरा वालिद बहुत कट्टर कादियानी था। तो मुझे पता था कि मेरा वालिद बहुत सख्त है तो वो मुझे घर से निकाल देगा। लेकिन जब मुझे अल्लाह का खौफ आया, अगर मैं इसी हालत में मर गया और मुझे हकीकत का पता चल गया है कि ये कुछ दीनी कोई काम नहीं है, ये तो फ्रॉड है, तो फिर मैंने सोच लिया कि अब मैं इसको बता दूंगा किसी ना किसी को। फिर मेरे दिल में सूरत तौबा की आयत है जिसमें अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारे बाप और तुम्हारे भाई तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते अगर वो कुफ्र को ईमान से ज़्यादा अजीज़ रखें। और अगली आयत में अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारे भाई तुम्हारी बहनें तुम्हारे वालिदैन तुम्हारे रिश्तेदार और तुम्हारे माल और तुम्हारी हवेलियाँ अगर तुमको अल्लाह और उसके रसूल से ज़्यादा महबूब हैं और जहाद से ज़्यादा महबूब हो तो फिर अपने ईमान की फ़िक्र करो, मतलब अपने दोज़ख में जाने के लिए तैयार रहो। तो ये बात, इस बात ने मुझे बहुत ज़्यादा खौफ दिया कि अब मैं बाज नहीं आऊँगा। तो फिर मैंने अपनी वालदा मोहतरम अल्लाह उनको करवर कर जन्नत दे, वो भी बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, उनको बताया तो उन्होंने कहा बेटा मजाक ना करो मेरे से। तो मजाक वाले में नहीं अम्मी जी बिल्कुल मैंने छोड़ दिया, मरज़ियत तायब हो गया हूँ। तो उन्होंने कहा तेरे बाप को पता चल जाएगा तो ये इस घर को आग लगा देगा। तो मैंने कहा अम्मा जी अगर घर को आग लगती है सारे जल जाएंगे, मुझे फ़िक्र नहीं है। भाइयों को पता चला, भाइयों ने कहा कि अब हमारे घर का बेड़ा गर्क हो जाएगा, सारे कादियानी हमें छोड़ देंगे। तो जब मैं इतनी बात करके निकला तो घर में काफ़ी झगड़ा शुरू हो गया वालदा का वालदा ने वालदा को समझाया कि कोई बात नहीं, बच्चा है अभी, वो किसी लालच में आ गए उसने ये काम किया है। तो जब उनको यकीन हो गया तो फिर मुझे उन्होंने कहा कि वालदा ने कहा कि बेटा तुमने हमारे घर नहीं आना, तो क्योंकि आपके लिए हमारे घर में कोई जगह नहीं है। गाँव वालों को भी पता चल गया, कादियानी को, सब ने मेरे से बोलचाल बंद कर दी।
اب مسلمان بھی میرے سے نہیں بولتے تھے کیونکہ ان کو میں نے بتایا نہیں تھا، اور گھر والے میرے سے نہیں بولتا، تو جی میرے لیے وہ ایک ٹینشن تھی کہ میں باہر نہیں بتا رہا تھا کہ ابھی تو میں نے ان کو بتایا ہے، اگر وہ مسجد میں اعلان کر دیں کہ یہ فلاں بندہ مسلمان ہو گیا ہے تو گاؤں میں تو بہت فساد ہو جائے گا۔ تو پھر میں چھوڑ کے لاہور آ گیا، اللہ نے مجھے ادھر روزگار دے دیا، جب روزگار دے دیا تو پھر میں اور ڈٹ گیا تو ایک دفعہ میں عید پہ گیا تو میری والدہ نے کہا کہ میں نے آپ کو منع کیا تھا کہ نہ وہ ہمارے گھر میں فساد پڑتا ہے، تو پھر میں نے کہا کہ ٹھیک ہے اماں جی میں اگلی نیکسٹ ٹائم نہیں آؤں گا، اس طرح میں آ گیا ہوں، اگر میں آیا تو میں دین کی بات ضرور بتاؤں گا کہ یہ کافر ہیں، قادیانی کافر ہیں، مرزا کافر ہے، کوئی بھی یہ سارا فراڈ ہے۔ تو پھر میں اگلی عید پہ نہیں گیا تو پھر وہ ماں تھی کو سب بھائیوں نے کہا کہ نہیں بلانا، مانے کا نہیں، میرا بیٹا جیسا بھی ہے نا تو اس کو بلا لو، عید اس کے بغیر نہیں ہوتی۔ تو بس میرا وہ جانا تھا تو میری بات بھی تھوڑی سننی شروع ہو گئی، میرے تو مشکلات تو ہوگی فنانشلی، میری مشکلات، میں 3-4 سال ایک لاہور میں ایک جگہ ہے جہاں پہ میں رہا ہوں ایک آفس میں، میرے پاس نہ کوئی چارپائی تھی نہ کوئی بستر تھا، اور میں اللہ گواہ ہے کہ ایک رات میں نے میری صبح پیپر تھا ACMA کا، تو رات کو دفتر والوں نے کہا کہ بھائی آپ ادھر نہ رہا کریں، ہمارے دفتر میں مسئلہ ہوتا ہے، تو اللہ اس چیز کا گواہ ہے کہ توپ کے پاس وہ جو ٹاؤن ہال ہے جہاں پہ وہ جہاز کا لگا ہوا ہے اور وہ توپ دمدمہ توپ لگی ہے، وہاں پہ ایک لائٹ تھی، تو وہاں رات بیٹھ کے میں نے پیپر کی تیاری کی، اور لوگ ادھر تھے کہ یار بندہ یہ پاگل ہے، یہ کتابیں رکھ کے یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، لیکن مجھے اللہ پہ یقین تھا کہ یہ آج کا دن ایسے نہیں رہے گا، اللہ میرے پہ اچھا وقت لے کے آئے گا۔ تو کافی مشکلات ہوئیں، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ جب میری ماں نے اسلام قبول کیا تو پھر میری مخالفت میرے سے والدین کی والد کی مخالفت ہٹ گئی، میری والدہ کے خلاف ہو گئی، تو اس کو طلاق دینے کی کوشش، کہا کہ میں طلاق دے دوں گا، تو میری والدہ نے کہا آپ 3 نہیں 10 دے دو، کیونکہ طلاق تو اسی وقت ہوگی جب میں نے اسلام قبول کر لیا، تو بس پھر بھائی ہو گیا، پھر دوسرا بھائی ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے ساری مشکلیں حل کر لی، اللہ نے اب ساری آسانیاں پیدا میرے لیے کر دی ہیں۔ یہ جو لاہوری اپنے آپ کو کہتے ہیں تو ان کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ لاہوری ظاہری تو یہی کہتے ہیں کہ ہم ختم نبوت پہ یقین رکھتے ہیں اور مرزا کو نبی نہیں مانتے۔ اب دیکھیں جو بندہ نبوت میں جھوٹا ہے وہ باقی دعووں میں کیسے سچا ہو سکتا ہے؟ اس نے نبوت کا دعویٰ کہتے ہیں کیا ہے مرزا قادیانی نے، سب کو پتہ ہے، لاہوریوں کو بھی پتہ ہے اور قادیانیوں کو پتہ ہے، رب والوں کو پتہ ہے، اور لاہوری کہتے ہیں ہم نہیں مانتے نبی۔ اب جب نہیں ان کو مانتے تو اس کو نبوت میں جھوٹا کرتے ہیں، تو پھر مہدی کیسے ہو گیا، اگر وہ مسیح موعود کیسے ہو گیا جب وہ نبی جھوٹا ہے؟ تو مرزا صاحب نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ جو بندہ ایک جھوٹ میں ایک بات میں جھوٹا ثابت ہو جائے اس کو سچا تسلیم نہیں کرنا چاہیے۔ تو جب یہ ایک بات میں جھوٹا ہو گیا کہ یہ نبی نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جن کتابوں میں مرزا نے خود کو نبی ظاہر کیا وہ لاہوری جماعت والوں کے گھروں میں پڑھی ہوئی ہیں کہ یہ کتاب غلط ہے، اس میں مرزا نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا ہے، اس میں نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے، یہ غلط دعوے ہیں، ان کو ہم کیوں انہوں نے اپنے گھروں میں رکھی ہیں؟ تو یہ ایک کفر کے 2 نام ہیں، قادیانی اور لاہوری ایک ہی کفر کے 2 نام ہیں۔ یہ سارا پیسوں کا جھگڑا ہے، ان کا پلاٹوں کا جھگڑا ہے کہ جو لاہوری جماعت کے قبضے میں پراپرٹی تھی وہ لاہوریوں نے قبضہ کر لیا، اور جو ربوہ میں لاہوری جماعت والوں کی پراپرٹی تھی انہوں نے قبضہ کر لیا۔ اصل یہ جائیداد کی جھگڑا ہے۔ وہ پہلا جو لڑکا ان کا خلیفہ تھا پہلا جو نور الدین موچی تھا، ذات کا موچی تھا وہ، تو اس کی اولاد نے کافی ملیں بنائی ہیں، ایک تاج گھی مل بنائی ہوئی ہے، ایسے انہوں نے ایک 3-4 ان کی گھی ملیں ہیں۔ اب ایک موچی کون سی گھی ملیں بنا سکتا ہے؟ کیا اس کا کوئی چمڑے کی فیکٹری تھی؟ تو یہ سارا جماعت کا چندہ تھا جو اس نے اکٹھا کر کے رکھا تھا، اسی وجہ سے پچھلی دن کا اس سے جھگڑا ہوا، تو یہ 2 جماعتیں علیحدہ ہوگی۔ بیسیکلی دونوں ایک ہی کفر کے 2 نام ہیں۔ عظمت اللہ صاحب یہ آپ ہمیں بتائیں کہ یہ جو سارا مذہب کے نام پہ فراڈ کھیلا گیا، اس میں مرزا کے خاندان نے اور حکیم نور الدین صاحب کے خاندان نے کیا کیا فوائد حاصل کیے اس سارے فراڈ سے؟
اس سارے فراڈ میں ہم دیکھیں مرزا قادیانی جو نبی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نبی دنیا سے جاتا ہے تو اس کی وراثت نہیں ہوتی، اس کی جو جائیداد ہوتی ہے وہ صدقہ ہوتی ہے۔ آپ مرزا کو نبی بھی مانتے ہیں اور اس کی جائیداد پہ سارے خاندان میں بٹ رہی ہے، ہزاروں ایکڑ زمین انہوں نے خریدی ہے چندے سے، اور یہ لینڈ کروزرز اور یہ جو گھروں کے خرچے چلتے ہیں، اور یہ 50 انہوں نے گھروں میں یہ قادیانی جو ان کے خلیفے ہیں گھوڑے رکھے ہوئے ہیں جو انہوں نے اپنے شوق کے طور پر رکھے ہوئے ہیں، ان کا خرچہ کون برداشت کرتا ہے؟ یہ چندوں سے برداشت ہوتا ہے۔ یہ کوئی ان کی فیکٹری ہیں جو مرزا کا خاندان کی؟ یہ سارا چندہ ہی ہے جن سے یہ لینڈ کروزر، اور آگے جب یہ جاتے ہیں آگے پیچھے ان کے فل پروٹوکول ہوتا ہے، 10 گاڑیاں آگے ہوتی ہیں 10 پیچھے ہوتی ہیں۔ تو یہ کون سا اسلام ہے جو انہوں نے پیش کیا ہے؟ تو یہ ساری جائیدادیں ہزاروں ایکڑ ربوہ کے ارد گرد زمین ہے جو اس خاندان کی ہے، جو مرزا سے ان میں ٹرانسفر ہوئی ہے۔ اسی طرح مرزا نور الدین کے خان ایک ذات کا موچی بندہ ہو اور اس کی گھی کی ملیں ہیں، اب بھی شاہتاج جو مل ہے گھی مل وہ نور الدین خاندان کی ہے۔ اب جماعت کے لوگ بیچارے بھوکے مر رہے ہیں قادیانی جماعت کے، اور یہ عیاشیاں کر رہے ہیں۔ مرزا ناصر نے 16 سال کی مرتے وقت 16 سال کی لڑکی سے شادی کی ہے، اب اس کی وہ زندگی برباد کرے گا؟ تو یہ عللے تللے کیا کسی نیک بندے کے ہو سکتے ہیں کہ ایک 80 سال کا 70 سال کا بندہ ایک 16 سال کی لڑکی سے شادی کر رہا ہے؟ ہاں مرزا ناصر نے، یہ مرزا ناصر نے شادی کی تھی ایک 16 سال کی لڑکی سے، اور اس لڑکی کو پسند کیا گیا ہے۔ پسند اس طرح کیا گیا، کسی محفل میں، وہ عورتوں کی محفل تھی، وہاں پہ وہ لڑکی مرزا ناصر کو پسند آئی، اور اس کے باپ کو اس نے پیغام بھیجا کہ اس سے یہ بیٹی مجھے ہبہ کر دو، تو اس نے ہبہ کر دی اور اس سے شادی کی، اور اب وہ زندہ مرزا ناصر کو مرے ہوئے بھی تقریباً 20 سال ہو گئے ہیں، وہ اب تک زندہ ہے۔